बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाज़रीन, अस्सलाम वालेकुम। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर लाखों करोड़ों दरूद व सलाम। कुरान की वो सूरत जिसकी तिलावत माह रमज़ान में अल्लाह ताला खुद करते हैं। ये सूरत गरीबों को अमीर, बीमारों को सेहतमंद और हाजतमंदों की हाजत को पूरा करती है। माह रमज़ान में उस वक्त लाजमी पढ़ें। मोहतरम नाजरीन, कुरान पाक की सबसे पुरसकून और आंखें रोशन करने वाली सूरत जो बंदा रोज़ाना इस सूरत को पढ़ता है, फरिश्ते उसे घेर लेते हैं। ये सूरत गरीबों को अमीर, बीमारों को सेहतमंद और हाजतमंदों की हाजत को पूरा करती है। नाज़रीन, कुरान पाक की बहुत ही प्यारी सूरत जिसकी तिलावत अल्लाह ताला खुद फरमाते हैं, जो बंदा रोज़ाना किसी भी परेशानी के लिए पढ़ता है, चाहे वो बीमारी हो और रिज़्क़ की परेशानी हो या कारोबार की परेशानी, हत्ता कि जिस मकसद के लिए पढ़ता है वो मकसद इंशाअल्लाह पूरा किया जाता है। दुनिया और आखिरत की सख्तियों से इसे निजात मिलती है। ये सूरत आपको अल्लाह ताला के बेहद करीब कर देती है। बेशक जिस तरह की आजकल मुश्किलात हालात हैं, हर बंदा परेशान है, तो जो बंदा इन परेशानियों से बचकर अपनी ज़िंदगी में कामयाब होना चाहता है तो इस सूरत को रोज़ाना एक मरतबा लाजमी पढ़े, जो मैं आपको वजीफ़ा बताने से पहले बताने लगी हूँ। अगर आप वजीफ़ा करते और ये गलतियाँ करते हैं तो आज के बाद इस वजीफ़े के अंदर भी आपने इन गलतियों को कभी नहीं करना, और मैं आपको वजीफ़ा करने का सही तरीका भी बताती हूँ, क्योंकि अगर आपको वजीफ़ा करने का सही तरीका का ना पता चले, किसी वक्त करना है, कितनी तादाद में करना है, जब आपको सही तरीके का ही पता ना होगा तो फिर आपको कोई फ़ायदा नहीं होगा जो आप वजीफ़ा करेंगे। आज इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा और समझिएगा। नाज़रीन, अब मैं आपको वो गलतियां बताने लगी हूँ जो आप वजीफ़ा करते वक्त ज़रूर करते होंगे। सबसे बड़ी गलती ये है कि आप लोग वज़ू भी नहीं करते, नमाज भी नहीं पढ़ते, कुरान पाक की तिलावत भी नहीं करते। मैं अपनी हर वीडियो के अंदर ये बात कहती हूँ कि कोई भी अमल, कोई भी वजीफ़ा नमाज के बगैर नहीं होता। मोहतरम नाजरीन, नमाज के बगैर कुछ भी नहीं होता, कोई भी वजीफ़ा काम नहीं करता। एक गलती तो आपकी ये है कि आप लोग नमाज पढ़ने के बगैर ही वजीफ़ा करना शुरू कर देते हैं। दूसरी गलती ये है कि ये सबसे बड़ी गलती है, जो ये गलती है कि जब आप वजीफ़ा करना शुरू करते हैं, जो आपके पास होता है उसके साथ बातें भी करते रहते हैं, उसको बता भी देते हैं कि मैं ये अमल कर रही हूँ या कर रहा हूँ, इसलिए आपका अमल मुकम्मल काम नहीं करता, आपका वजीफ़ा पूरा नहीं होता। आपने सबसे पहले वज़ू करना है, नमाज पढ़नी है, और फिर इसके बाद वजीफ़े की नियत करने से पहले आपने दुरूद पाक पढ़ना है। आपने दुरूद इब्राहिमी को 3 बार पढ़ना है और इसके फ़ौरन बाद आपने अपने मकसद की नियत करते हुए आउज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़कर वजीफ़े का आगाज़ करना है। मैं एक बार दोबारा बताती चलूँ कि आपने नमाज पढ़नी है, कुरान पाक पढ़ना है पाबंदी से, और फिर ये अमल करना है इंशाअल्लाह। अब जो भी वजीफ़ा करेंगे, जो भी अमल करेंगे, वो आपका अमल ज़रूर पूरा होगा, आपकी वो हाजत ज़रूर पूरी होगी। आपने दिल से यकीन के साथ, बग़ैर किसी से गुफ्तगू किए बग़ैर, आपने अपने मकसद को रखते हुए ये वजीफ़ा करना है। तो मोहतरम नाज़रीन, कुरान पाक की वो सूरत जिसकी तिलावत करने से गरीब अमीर हो जाता है, बीमार सेहतमंद हो जाता है, हाजतमंदों की हाजत पूरी हो जाती है, तो वो सूरत है सूरह रहमान। 27वें पारे की बहुत ही प्यारी सूरत है। अर्रहमान अल्लाह के खूबसूरत नामों में से एक नाम है जिसका मतलब है रहम करने वाला। जो बंदा माह रमज़ान में रोज़ाना सुबह शाम ये सूरत पढ़ेगा, इंशाअल्लाह पूरा साल अल्लाह पाक उस पर
رحم فرمائیں گے۔ جس پر اللہ پاک رحم فرما دے اس پر پوری دنیا رحم کرتی ہے، پوری دنیا اس سے پیار کرتی ہے۔ جو مانگو گے میرا مالک وہ عطا کرے گا۔ تو آپ نے سب سے پہلے سورہ رحمان صبح شام تلاوت ضرور کرنی ہے۔ جو پڑھ نہیں سکتے وہ ضرور صرف سن لیں، انشاءاللہ سن کر بھی بہت سکون ملتا ہے۔ تو یہ عمل آپ نے کرنا ہے، دیکھنا کیسے ہے اللہ تعالیٰ آپ کے نصیبوں کو کھول دے گا، آپ کے رزق کے بند تالوں کو کھول دے گا۔ آپ کو اللہ پاک وہاں سے رزق عطا کرے گا جہاں سے آپ کو تصور بھی نہیں کر سکتے۔ قرآن کا فیصلہ ہے، اللہ پاک جب رزق دینے پر آتا ہے تو وہاں سے رزق ملتا ہے جہاں آپ گمان بھی نہیں کر سکتے، تصور بھی نہیں کر سکتے، یہ قرآن کہتا ہے۔ تو اس لیے اللہ کی ایک طاقت کا نام ہے، پوری کائنات خالق اور مالک اور رازق ہے۔ اللہ وہ ہے جس نے سب کو بنایا، یہ طاقت ہے میرے اللہ کی۔ محترم ناظرین، اب آپ نے اپنے ہاتھوں کو دعا کے لیے اٹھانا ہے اور اللہ پاک سے دعا کرنی ہے۔ پہلے اپنے گناہوں کی توبہ کرنی ہے۔ اے اللہ، تیرے خطا کار بندے ہیں، ہمارے گناہوں کو معاف فرما، ہماری خطاؤں کو معاف فرما۔ اے اللہ، ہم اپنے اگلے پچھلے صغیرہ و کبیرہ سبھی گناہوں، خطاؤں اور نافرمانیوں کی معافی مانگتے ہیں۔ اے اللہ، اے رب العزت، ہم اپنے گناہوں سے توبہ کرتے ہیں۔ اے اللہ، ہمارے گناہوں کو معاف فرما دے، ہماری خطاؤں کو معاف کر دے۔ اے اللہ، ہم گناہ گار ہیں، سیاہ کار ہیں، بدکار ہیں، تیرے حکام کے نافرمان ہیں، ناشکرے ہیں، لیکن میرے محبوب تیرے نام لیوا بندے ہیں، تیری توحید کی گواہی دیتے ہیں۔ تیرے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں ہے، تیرے سوا کوئی بندگی کے لائق نہیں ہے، تیرے سوا کوئی تعریف کے لائق نہیں ہے۔ ہمارے محبوب، ہمارے گناہ تیری رحمت سے بڑے نہیں ہیں، تو اپنی رحمت سے ہمارے گناہ معاف کر دے۔ اے اللہ پاک، ہمیں گمراہی کے راستے سے ہٹا کر صراط المستقیم کے راستے پر چلنے والا بنا دے۔ اے اللہ، ایسی نماز پڑھنے کی توفیق عطا کر جس نماز سے تو راضی ہو جائے، زندگی میں ایسے نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا کر جن اعمال سے تو راضی ہو جائے۔ ہمیں اس زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرما جس زندگی سے تو راضی ہو جائے، ایمان پہ زندہ رکھ اور ایمان پہ ہی موت عطا کر۔ اے اللہ، ہم تیرے احکام کی فرمانبرداری کرنے والا بنا دے اور تیرے پیارے حبیب جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نیک اور پاکیزہ آداب کو اپنانے والا بنا دے۔ اے اللہ، ہماری پریشانیوں کو دور کر دے۔ اے اللہ، جو بیمار ہیں انہیں شفائے کامل عطا فرما۔ اے اللہ، جو بے اولاد ہیں انہیں اپنے خزانوں میں سے نیک اور صالح اولاد عطا فرما۔ اے اللہ، جن کے جو کام رکے ہوئے ہیں وہ پورے کر دے۔ اے اللہ، بچھڑے ہوں کو ملا دے۔ اے اللہ، شادی شدہ جوڑوں میں محبت اور خلوص پیدا کر دے اور ان کی زندگیوں میں برکت ڈال دے۔ اے اللہ، تمام لڑکے اور لڑکیوں کے نصیب اچھے کر دے۔ اے اللہ، جو قرض کے بوجھ تلے دبے ہوئے ہیں ان کا قرض جلد سے جلد ادا کر دے۔ اے اللہ، اے رب العزت، شیطان سے ہماری حفاظت فرما۔ اے اللہ، حلال رزق کو حلال کمانے کی توفیق عطا فرما۔ اے اللہ، اے رب العزت، ہم سب کو نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرما۔ اے میرے رب، اے میرے اللہ، جو پردیسی مشکلات میں پھنسے ہوئے ہیں اس ماہ رمضان کے صدقے ان کی مشکلات کو آسان فرما دے۔ محترم ناظرین، میرے سے پڑھنے میں کوئی غلطی ہوئی ہو تو آپ سے گزارش ہے میری اصلاح کیجیے گا۔ ناظرین، گزارش ہے کہ اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے ایک نام کمنٹ باکس میں ضرور شیئر کیجیے گا۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کا حامی و ناصر ہو، آمین۔ جزاک اللہ۔ اللہ حافظ۔